अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के अंदर 6 महीने पहले अमेरिका का रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था, जिसके अंदर पाकिस्तान से कुछ गद्दार शामिल हुए थे। मीर जाफ़र, मीर सादक शामिल हुए थे। इन गद्दारों का एक हदफ था, एक मंशूर था, एक एजेंडा था कि किसी तरह से पाकिस्तान की जड़ों को काटना है, पाकिस्तान को अंदर से खोखला करना है। चुनांचे नाज़रीन किराम, अमेरिका का जो रजीम चेंज ऑपरेशन था, जो उन्होंने अपने आलाकारों के ज़रिए से और अपने एजेंटों के ज़रिए से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किया, उसमें वो कामयाब हो गए। और आज हम 6 महीने के बाद वो चीज़ें देख रहे हैं जो इससे पहले हमने नहीं देखी थी, या जो इससे पहले जुर्म हुआ करती थी, वो चीज़ें अब सरेआम हो रही हैं। अब सरेआम पाकिस्तान की जड़ों को खोखला किया जा रहा है। नाज़रीन किराम, आपने अगर आज से 7-8 महीने पहले मेरे व्लॉग देखे होंगे तो उसमें मैंने ये बात कही थी कि ये जो अमेरिका का रजीम चेंज ऑपरेशन है, ये इतना ख़तरनाक है कि इसका नुकसान बराह रास्त पाकिस्तान को होगा। वो चीज़ें जो पाकिस्तान में नहीं थीं, वो चीज़ें अब रोनमा होंगी। पाकिस्तान के अंदर हालात ख़राब होंगे। चुनांचे हमारे वो जो खदशात थे वो आज दुरुस्त साबित हुए हैं। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान को अगर इस वक्त किसी चीज़ ने मुत्तहिद रखा हुआ है, एक तो वो कलमा तय्यबा है कि पाकिस्तान के सारे लोग मुसलमान हैं और एक रब को और एक पैगंबर को मानने वाले हैं। इस वजह से कलमा तय्यबा की बुनियाद पर पूरा पाकिस्तान एक तरह से मुत्तहिद है। अगरचे पाकिस्तान के अंदर बलोच बसते हैं, पश्तून बसते हैं और पंजाबी बोलने वाले हैं, और इसके अलावा मुख्तलिफ दीगर ज़बानें बोलने वाले लोग हैं, मुख्तलिफ कबाइल हैं, सिंधी बोलने वाले हैं, और पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबे हैं और मुख्तलिफ इकाइयाँ हैं। लेकिन उस सब के बावजूद पाकिस्तान कलमा तय्यबा की बुनियाद पर मुत्तहिद है। और दूसरा नाज़रीन किराम, पाकिस्तान को अगर किसी चीज़ ने मुत्तहिद रखा हुआ है तो वो बहैसियत इदारा पाकिस्तान का जो फ़ौज का इदारा है, जिसे हम बहैसियत इदारा कहते हैं, इस इदारे ने मुत्तहिद रखा हुआ है। क्योंकि नाज़रीन किराम, ये हकीकत है। आप जो इनफरादी लोग हैं उन पर आप तनकीद कर सकते हैं। डिक्टेटर मुशर्रफ जिसने पाकिस्तान को अमेरिका की जंग में धकेला, और उसकी वजह से आज तक पाकिस्तान को वो भारी कीमत अदा करना पड़ रही है जो इससे पहले नहीं की गई थी, और पाकिस्तान को अरबों डॉलर का नुकसान हुआ है। डिक्टेटर मुशर्रफ से पहले आप चले जाएं, जितने भी आमिर आए और जितने भी डिक्टेटर आए, वो इनफरादी तौर पर पाकिस्तान की तबाही का सबब बने। तो इसलिए नाज़रीन किराम, इनफरादी तौर पर जिस किसी की गलती होगी उसे आप क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं, उनकी पॉलिसियों से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन बहैसियत इदारा, ये इदारा पाकिस्तान को मुत्तहिद रखने का ज़ामिन है, और इस इदारे की वजह से पाकिस्तान आज मुत्तहिद है। ये बात इमरान खान ने भी अपनी कई तकरीरों में, कई इंटरव्यूज़ के अंदर ये बात कही थी। नाज़रीन किराम, जो लोग पाकिस्तान पर रजीम चेंज ऑपरेशन के ज़रिए से मुसल्लत हुए, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान या इस कबील के दीगर लोग, ये वो लोग हैं जो इससे पहले पाकिस्तान की इकाइयों के खिलाफ नफरत के बीज बोते रहे हैं। ये लोग सिंध कार्ड खेलते रहे, ये लोग बलोच कार्ड खेलते रहे, और इन लोगों ने पाकिस्तान में तासुब को, नफरत को, असबियत को, यहाँ तक कि फ़िरका वारियत को भी हवा दी, और इन लोगों ने पाकिस्तान को खोखला करने की कोशिश की। यह तो अच्छी बात है कि पिछले कई सालों से पाकिस्तान इस लिहाज से, असबियत के लिहाज से पुरअमन था, असबियत नहीं थी। और अब नाज़रीन किराम, जब ये लोग पाकिस्तान पर दोबारा मुसल्लत हुए हैं, अब क्या हो रहा है? आज लाहौर के अंदर आसमा जहांगीर के तकरीब थी, उसके मरने की हवाले से कोई बरसी थी। उस बरसी के अंदर पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ नारे लगे हैं, और उस बरसी में जब नारे लगे तो पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर कानून उस बरसी की तकरीब थी उसके अंदर मौजूद थे। उनके सामने नारे लगे कि ये जो दहशतगर्दी है, ये जो मारा मारी है, इसके पीछे वर्दी है। ये नारे लगे हैं उस जो तकरीब थी उसके अंदर, और पूरे पाकिस्तान के सामने वो वीडियो क्लिप इस वक्त वायरल हैं। राना सनाउल्लाह, हामिद मीर, और इसके अलावा जो बिलावल जरदारी, जो पाकिस्तान का सिटिंग वज़ीर ख़ारिजा है, वो भी उस तकरीब के अंदर इन्वाइट था। उसकी मौजूदगी में भी लोगों ने नारे लगाए हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, ये सब के सब खामोश रहे। उल्टा इन लोगों की जानिब से
وہاں جو لوگ موجود تھے ان کے نعروں کو اندر سے سپورٹ کیا جا رہا تھا۔ اب اس کی مختلف وجوہات ہیں، میں آگے چل کر آپ کو بتاتا ہوں، لیکن منظور پشتین جو اس سے پہلے بھی پاکستان کے اندر ہے، مختلف چیزوں میں انوالو رہا اور اسے گرفتار کیا جاتا رہا، منظور پشتین نے خود پاکستان کے موجودہ جو افسران ہیں آرمی کے، ان کے اوپر کڑی تنقید کی، ان کا مذاق اڑایا، اور اسی طرح سے یہی نہیں بلکہ جو پاکستان کا ادارہ ہے، بحثیت ادارہ، اس فوج کے ادارے کے اوپر کھل کر تنقید کی۔ ناظرین، میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ انسان خطاؤں کا پتلا ہے، انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، اور انفرادی طور پر چاہے ادارہ فوج کا ہو، چاہے ادارہ عدلیہ کا ہو، چاہے سیاستدان ہو، کوئی بھی سیاستدان ہو، وہ غلطی کر سکتا ہے، غلطیوں سے کوئی خالی نہیں ہے، لیکن بحثیت ادارہ ایک ادارے کو نشانہ بنانا اور اس کو ٹارگٹ کرنا، یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ چنانچہ ناظرین کرام، عمران خان سمجھاتے آئے، روکتے آئے کہ ان لوگوں کا منشور ہے کہ ہمارے اور فوج کے بیچ لڑائی ہو جائے، تحریک انصاف اور فوج کو لڑا دیا جائے، اور عمران خان نے کہا کہ مجھے اینٹی پاکستان ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ شخص جس کا جینا مرنا پاکستان ہے۔ اور عمران خان نے کئی مرتبہ تقریروں کے اندر جب یہ بات کہی تو وہ آبدیدہ ہو گئے تھے۔ ناظرین کرام، حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ جو مجرم ہوتے ہیں، جو ڈاکو ہوتے ہیں، وہ کبھی اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے ہیں الا ماشاءاللہ۔ اور اس وقت جو پاکستان پر مافیاز مسلط ہیں، یہ مافیاز آپ ان کو جو مرضی، یہ وہ سانپ ہیں جن کو آپ نے دودھ پلایا ہے، اور یہ سانپ آپ کو اب ڈسنے جا رہے ہیں، یہی سانپ آپ کو کاٹنے جا رہے ہیں، اور ان کا زہر کبھی ان کا زہر ختم نہیں ہوگا۔ جو غلطی کی گئی آج سے 6 مہینے پہلے، ناظرین کرام، اس غلطی کا نتیجہ یہ ہے کہ اب اعلانیہ پاکستان کے اندر افواج پاکستان کے خلاف یہ بیان بازی ہو رہی ہے، جس پر جتنی مذمت کی جائے اتنا کم ہے۔ ناظرین کرام، اب یہ چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ یہ چیزیں ناظرین کرام جان بوجھ کر ہو رہی ہیں۔ جی ہاں ناظرین کرام، یہ سارے لوگوں اندر سے یہ جان بوجھ کر یہ سب حرکتیں کر رہے ہیں، کیونکہ ان کی دال نہیں گل رہی ہے۔ ان کو کہہ دیا گیا ہے اللہ حافظ، آپ ڈیلیور نہیں کر سکے، آپ نے حکومت ڈگی میں بیٹھ کر لی، برقعے پہن کر لی، یا راتوں کو خفیہ ملاقاتیں کر کے لی، جس طرح سے بھی لی، آپ نے NRO لیا، سب کچھ لیا، آپ 6 مہینوں میں پاکستان ہنستا مسکراتا تھا، اس کو اجاڑنے کے سبب بنے ہیں، لہٰذا اب آپ گھر جائیں۔ اگر آپ گھر نہیں جائیں گے تو پھر ہمیں ڈنڈے کے زور پر آپ کو گھر بھیجنا پڑے گا، یہ ان کو کہا گیا ہے۔ چنانچہ ناظرین کرام، ان کی ان باتوں کی وجہ سے، یعنی چونکہ ان کو خدا حافظ کہہ دیا گیا ہے، اگرچہ کچھ لوگ اب بھی ہیں جو ان کی سہولت کاری کر رہے ہیں، ان کی ایجنٹی کر رہے ہیں، لیکن بہرحال مجموعی طور پر فیصلہ یہی ہے کہ ڈیلیور نہیں کر سکے، باہر ہو جائیں۔ لیکن اب چونکہ ان کو خطرہ ہے، عمران خان واپس آئے گا، جو انہوں نے NRO لیا ہے وہ ختم کروائے گا، جو انہوں نے 200-250 لوگوں کے لوٹے ہوئے جو پاکستان کے 1100 ارب روپے سے زائد کی رقم تھی وہ معاف کی ہے عمران خان، تو وہ ان کے پیٹ پھاڑ کر نکالے گا، تو اس لیے ان کو بڑی فکر ہے، اس لیے اب یہ اندر سے دھمکیاں دینا شروع کر دی ہے، یہ بلیک میل کر رہے ہیں، یہ پریشرائز کر رہے ہیں، اور یہ دھمکا رہے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ یہ سلوک کریں گے، ہم تمہارے ساتھ وہی کام کریں گے جو اس سے پہلے ہم کرتے آئے ہیں، لہٰذا تم ہمیں یا تو حکومت میں رکھو یا ہماری مدد کرو، ورنہ پھر تم اس طرح کے حشر نشر کے لیے بھی تیار ہو جاؤ۔ تو یہ رونا دھونا اور یہ سازشیں کرنا اور یہ اس طرح کی بیان بازیاں اور اس طرح کی نعرے بازی اسی مقصد کے لیے ہیں۔ لہٰذا ناظرین کرام، لوگوں نے کہا تھا کہ جو لوگ وفادار تھے، جو لوگ گمنام ہیروز تھے، جو لوگ مجاہد تھے، خاموش مجاہد تھے، آپ نے ان کو اپنا دشمن بنا لیا، آپ کے چند لوگوں کی غلطیوں کی وجہ سے وہ آپ کے دشمن ہو گئے، آپ کے خلاف ہو گئے۔ اس کا نقصان یہ ہوا کہ آج پاکستان کے اندر جو اصل مجرم ہیں، جو اصل غدار ہیں، اصل دشمن ہیں، وہ پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کر رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین، یہ ویڈیو عام کرتے ہیں، مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا YouTube چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے سبسکرائب کر لیں، ہمارا Facebook پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے بھی فالو کریں، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ نشر کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔